बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सकीना ने खाने वाली चीज़ों को संदूक में रख कर ताला लगा रखा होता और जब इसके पोते खाने के लिए कोई चीज़ मांगते तो कहती घर में कुछ नहीं है, और इसकी बेटी आती तो उसके बच्चों को निकाल कर देती और कहती किसी को बताना नहीं, चुप करके खाओ। एक दिन सकीना की बहू ने शौहर से कहा कि अम्मा हमारे बच्चों को खाने के लिए कोई चीज़ नहीं देती और बेटी के बच्चों को सब कुछ देती है। तो सकीना ने सुन लिया और बेटे से कहा कि सब कुछ खा पी कर उल्टा मुझे बुरा कह रही है। तो बेटे ने गुस्से में वहीं डंडे से बीवी को पीट डाला और वहीं संदूक का ताला खोला तो अम्मा के कदमों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि सकीना दबे कदमों किचन में दाखिल हुई। ताज़ा पक्के खाने की खुशबू चारों जाने फैल रही थी। किचन में कोई नहीं था। सकीना ने मुड़कर आसपास झांका। इसकी बहू आयशा शायद अपने बच्चों को लेकर कमरे में चली गई थी। मौका अच्छा है, सकीना के लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। इसने जल्दी से खाने की पतीली का ढक्कन उठाया। अंदर गोश्त की बोटियां झांक रही थी। आयशा के हाथ में जादू था। इसने बेहद मज़ेदार खाना बनाया था। सकीना ने एक बोटी उठाकर चखा। इसके ज़ुबान में स्वाद आ गया। अगले ही पल इसने सालन से भरी हुई पतीली उठाकर एक छोटे डोंगे में सालन मुंतकिल किया और ख़ाली पतीली वापस चूल्हे पर रख दी। हार्ड पार्ट में से सारी रोटियां निकालकर इसने अपनी चादर के नीचे छुपाई और सालन का डोंगा लेकर किचन से बाहर निकल आई। सकीना लपक कर अपने कमरे में गई और चारपाई के नीचे रखे हुए संदूक का ढक्कन खोला। संदूक सालों पुराना था, लेकिन इस पर लगा ताला मजबूत था, जिसकी चाबी सिवाय सकीना के घर में और किसी के पास नहीं थी। संदूक खोलते ही सकीना की निगाह अंदर पड़े पिस्ते बादाम का, जो यहाँ तक कि महंगा तरीन बिकने वाला मेवा चलगोज़ा भी अच्छी मिकदार में इसके पास मौजूद था, जिससे इसने मुख्तलिफ पैकेट्स की सूरत में संदूक के अंदर रखा हुआ था। साइड में थोड़ी सी जगह बनाकर सकीना ने वो सालन का डोंगा ढक्कन समेत संदूक के अंदर रखा और रोटियां भी अंदर रख दी। इसके लबों पर बड़ी पुरअसरार सी मुस्कुराहट नाच रही थी। संदूक का ताला जल्दी से बंद करते ही इसने फ़ोन उठाकर कान से लगा लिया। अरे राजदा, बड़े दिन हो गए, चक्कर नहीं लगाया, जल्दी से आ जा, तेरे लिए खूब माल जमा करके रखा है, सकीना ने बेटी से कहा। दूसरी जानिब वो जो दोपहर के 1 बजे सोकर उठी थी, खुशी से इसका चेहरा खिल पड़ा। आज फिर खाना नहीं पकाना पड़ेगा, अम्मा ने इसका बंदोबस्त कर लिया था। जल्दी से तैयार होकर कमरे से बाहर निकलते इसने बच्चों की तलाश में लगाई दौड़ें। छोटा सा बच्चा रो रो कर बेहाल हो रहा था, जिसे बूढ़ी सास सुबह से संभालने की कोशिश कर रही थी। राजदा, तेरा बच्चा छोटा है, अभी तो इतनी दोपहर तक सोती रहती है, ये बेचारा भूखा रोता रहता है। मुझ बूढ़ी जान में इतनी ताकत नहीं है कि मैं इसका ख्याल रख सकूं। अब उठ गई है तो जाकर कुछ खाना पकाओ, अपने लिए भी और मेरे लिए भी, मुझे भी भूख लग रही है, राजदा की सास ने कहा। मगर वो मुंह बनाते हुए बच्चे को उठाने लगी। मैं तो अम्मी के घर जा रही हूँ, उन्होंने बुलाया है, आप अपना बंदोबस्त खुद ही कर लेना। बूढ़ी सास हक्का बक्का रह गई, लेकिन राजदा घर से बाहर निकल गई थी। इसने गली में खेलते अपने बड़े बच्चे को भी पकड़ा और माँ के घर पहुँच गई, जहाँ आयशा हैरान निगाहों से किचन में खटी पतीली का जायज़ा ले रही थी। अम्मा, सालन कहाँ गया? मैंने अभी अभी तो खाना तैयार किया था, आयशा ने हैरानगी से पूछा। इसके दोनों बच्चे साथ ही खड़े रो रहे थे। इन्हें भूख लग रही थी और वो माँ से खाना भी मांग रहे थे। सकीना ने अदाए बेनियाजी से सर झटका। मुझे क्या पता खाना कहाँ रखा है, खुद ही पकाती हो, खुद ही खाती हो, घर की मालकिन तो बीबी तुम हो, मुझ बूढ़ी को तो तुम मर्जी हो तो एक लुकमा दे देती हो, वरना पकाते साथ ही न जाने कहाँ गायब कर देती हो, सकीना ने कहा। तो आयशा बेबसी से इन्हें देख कर रह गई। इसे अपनी सास की हरकतों का पता था। इसे ये भी पता था कि अगर अचानक से घर में खाना गायब हुआ है तो इसकी वजह सिर्फ सकीना ही है, क्योंकि घर में तो कोई और आया भी न था। बच्चे मुसलसल रोते हुए खाना मांग रहे थे। आयशा ने एक बेबस निगाह किचन में डाली, जहां मज़ीद पकाने के लिए भी कुछ नहीं था। इसके शौहर सुफियान की महदूद आमदन में 90 तुले अंदाज में ही खाना पका करता था। राजदा ने अंदर दाखिल होकर बुलंद आवाज़ में सलाम किया तो सकीना खिल उठी। अरे आ गई मेरी बच्ची, जल्दी आ जा,
मैं तेरा ही इंतज़ार कर रही थी। सकीना राशिदा को लेकर सीधा अपने कमरे में चली गई। राशिदा ने अपनी भाभी से सलाम दुआ करना भी गवारा ना किया। अम्मी भूख लगी है। राशिदा के दोनों बच्चे शोर मचाने लगे। नानी का संदूक इन्हें नज़र आ रहा था। सकीना ने भी मुस्कुराकर जल्दी से संदूक का ताला खोला। अरे मैंने तो पहले ही खाना तैयार करके रखा है तुम लोगों के लिए, जल्दी जल्दी खा लो इससे पहले कि तुम्हारी मामी आ जाए। सकीना ने जल्दी से सालन का डोंगा निकालकर बाहर रखा, जो थोड़ा ठंडा तो हो गया था लेकिन अभी भी बेहद लजीज था। बच्चे कुछ खाना खाते और कुछ लपक कर सकीना के संदूक में से पिस्ते बादाम निकाल कर खाने लगते। सकीना इन्हें निहाल होती हुई निगाहों से देख रही थी। शाबाश मेरे बच्चों, खाओ खाओ, बस किसी को कुछ बताना मत कि ये खाना मैंने यहाँ कमरे में चुरा कर रखा था। राशिदा के बच्चे बड़ा बड़ा मुंह खोलकर खाने लगे, जबकि बाहर आयशा परेशान सूरत लिए अपने रोते बच्चों को देख रही थी। जब इसे खाने को कुछ ना मिला तो थके हारे अंदाज में बच्चों को लेकर अंदर कमरे में चली गई। बच्चों सो जाओ, रात को आपके अब्बू आएंगे तो वो कुछ पैसे देंगे, उससे मैं आपको खाना पका दूंगी। सुफियान मजदूरी करता था और रोज़ के चंद पैसे आयशा के हाथ पर रखता था, जो सब्ज़ी गोश्त वगैरह लाने के लिए होते। इसके अलावा आयशा के पास 1 रुपया भी ना होता कि बच्चों को अपनी मर्ज़ी से कुछ पका कर दे सके। बच्चे भूख से तड़प रहे थे मगर आयशा अपने आंसू पीने पर मजबूर थी। अंदर कमरे में राशिदा और सकीना सर जोड़ कर बैठी थीं। राशिदा इन्हें बता रही थी कि किस तरह इसके शौहर की आमदनी में इसका गुजारा नहीं होता। सकीना का दिल दहल कर रह गया। भला अकलौती बेटी मुसीबत में हो, ये बात इन्हें कहाँ गवारा थी। इन्होंने 2 रोज़ बाद राशिदा को आने के लिए कहा। वो खाना खा चुकी थी। बच्चों ने जी भर के संदूक में मौजूद चीज़ों को उजाड़ लिया था, इसलिए अब अपनी माँ से वापसी जाने की ज़िद कर रहे थे। सकीना ने दुपट्टे का पल्लू खोलकर इसमें से हज़ार के 3 नोट निकाले और राशिदा की मुट्ठी में दबा दिए। ये पैसे इन्होंने सुफियान की जेब में से चुराए थे। पैसे देखकर राशिदा बेहद खुश हुई। आज तो बाज़ार जाकर अपने लिए एक जोड़ा ख़रीदूंगी, इसने दिल ही दिल में पक्का अहद कर लिया। मगर माँ को देखते इसने अपने चेहरे पर मासूमियत तारी कर ली। दोनों बच्चों का हाथ पकड़े मुतमिन अंदाज में कमरे से निकली। बच्चे खा पी चुके थे और खुश थे, जबकि अंदर आयशा के कमरे में बच्चे बिलक बिलक कर रो रहे थे। राशिदा मुस्कुराती हुई घर से बाहर निकलती ही चली गई। रात को सुफियान आया। मजदूरी और दिन भर की थकावट के बाइस इसका मिजाज पहले ही गर्म था, कोई यूँ भी वो गुस्से का तेज़ था। आयशा ने इसकी सूरत देखी तो सहम गई। इसकी हिम्मत ही ना पड़ी कि वो इसे बता सके कि आज दिन में क्या हुआ था, क्योंकि ये सब कोई पहली बार तो नहीं हुआ था। इससे पहले भी कई दफ़ा ये सब कुछ हो चुका था। शुक्र था कि इसने आकर खाना नहीं मांगा। वो खाना बाहर से खा के आया था। आते ही चादर लपेटकर सोने के लिए लेट गया। बच्चों के पेट में भूख से चूहे दौड़ रहे थे। आयशा एक मर्तबा फिर किचन में आई। रोटी सालन किसी चीज़ का नामो निशान भी न था। पुरानी रोटी वाले टुकड़ों में चंद सूखी रोटियां पड़ी थीं। आंसू पीते हुए आयशा ने इन्हीं सूखी रोटियों को निकाला और पानी से नरम करके अपने बच्चों को खिलाने लगी। बच्चे भूखे थे, जैसे तैसे करके इन्होंने वो रोटी ख़त्म कर ली। आयशा की आंखों में आंसू आ रहे थे। 2-3 रोज़ बाद फिर यही सब हुआ। मुसलसल दाल और सब्जियां पकने के बाद जब हफ्ते में 1 दफ़ा गोश्त पका करता तो सकीना उसी दिन मौका की ताक में रहती थी। आज भी सुफियान ने पैसे देकर ताकीद की थी कि घर में गोश्त पकाया जाए। वो आयशा से ना सही लेकिन अपने बच्चों से प्यार करता था और बच्चे मुसलसल गोश्त खाने की ज़िद कर रहे थे। अगले दिन वो बाज़ार से गोश्त का एक छोटा सा शापर ले आई। बच्चे 1000 वादे करने के बाद स्कूल गए। अम्मी जब हम वापस आएंगे तो आप आलू गोश्त बना के रखिएगा, मुझे बहुत पसंद है, और मुझे सादा रोटी नहीं पराठा बना कर दीजिएगा। आयशा का बड़ा बेटा कह रहा था। यूँ तो इसके दोनों बच्चे बहुत साबिर और शाकिर थे, लेकिन थे तो वो आखिर बच्चे ही। आयशा ने दिल लगाकर सालन बनाया। सकीना बेचैन रूह की तरह पूरे घर में फिर रही थी। सुबह से वो 1000 काम तो आयशा को कह चुकी थी। आयशा ने बगैर माथे पर बाल डाले इसका हर काम कर दिया था। अभी भी किचन से सालन पकने की इश्तहा अंगेज़ खुशबुएँ आने लगीं तो सकीना बेचैन हो गई। हाय हाय, ये कलमोही मेरे बेटे को पैसों पर ऐश करेगी, गोश्त भून भून कर खाएगी
اور میری راشدہ نہ جانے اسے کھانے کے لیے کچھ نصیب ہوتا بھی ہے یا نہیں۔ اس قدر غریب ہیں وہ لوگ، ان کے گھروں میں تو سوائے دال روٹی کے اور کچھ نہیں بنتا۔ سکینہ دل ہی دل میں افسوس کرنے لگی، یہ جانے بغیر کہ اس کی بیٹی خود ایک پھوڑا اور بد سلیقہ عورت تھی۔ شوہر کی اچھی خاصی کمائی کو وہ صرف کپڑے جوتے خریدنے میں اڑا دیتی تھی۔ کھانا پک کر تیار ہوا تو عائشہ مطمئن انداز میں کچن سے باہر نکل آئی۔ پچھلی بات تو اس کے ذہن سے نکل ہی چکی تھی، لیکن سکینہ ہوشیار انداز میں سامنے ہی بیٹھی تھی۔ اس نے فون پر پہلے ہی اپنی بیٹی کو دوپہر کے کھانے پر بلا لیا تھا اور اب وہ انتظار میں تھی کہ عائشہ اپنے کمرے میں جائے تو وہ کچن میں رکھا ہوا روٹی سالن غائب کر دے۔ لیکن اس سے پہلے کہ عائشہ کمرے میں جاتی، کھلے دروازے سے اس کے دونوں بچے اندر داخل ہوئے۔ وہ سکول سے پڑھ کر آ گئے تھے۔ عائشہ لپک کر اپنے بچوں کے پاس گئی، امی امی بہت بھوک لگ رہی ہے، جلدی سے کھانا دے دیں۔ دونوں بچوں نے شور مچا دیا۔ عائشہ مسکرا دی، آج تو میں نے آلو گوشت بنایا ہے، تم دونوں کا فیورٹ، ذرا جلدی سے کپڑے تبدیل کر کے آ جاؤ، ہاتھ منہ دھو لو، پھر میں کھانا دیتی ہوں۔ عائشہ نے محبت سے ان کا ماتھا چوما اور انہیں لے کر اندر کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ بس یہی موقع تھا جب سکینہ کو اپنی چال چلنے کا وقت مل گیا۔ عائشہ جیسے ہی کمرے میں گئی، سکینہ لپک کر اٹھی۔ اسے پتا تھا بچوں کے کپڑے تبدیل کرنے میں عائشہ کو کم از کم 15 سے 20 منٹ تو لگ ہی جائیں گے۔ اس نے لپک کر سالن کا ڈونگا کھولا، روٹیاں چادر میں چھپائی اور فٹافٹ لے کر اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ صندوق میں کھانا چھپا کر جب وہ باہر نکلی تو اس کے چہرے پر بڑی شاطرانہ سی مسکراہٹ تھی۔ عائشہ بچوں کے کپڑے تبدیل کر کے باہر نکلی۔ دونوں بچے بھوک کا شور مچا رہے تھے۔ آلو گوشت کا سن کر تو ان کی اشتہا بڑھ گئی۔ عائشہ کچن میں گئی اور اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ بالکل پچھلی بار کی طرح کچن خالی تھا، کھانے کا نام و نشان نہ تھا۔ اس بیچاری نے گھبرا کر پورے کچن کو چھان مارا، لیکن کھانا کہیں پر نہیں تھا۔ سالن کی پتیلی خالی تھی۔ وہ گھبرا کر کچن سے باہر نکل آئی۔ سامنے یہ سکینہ بیٹھی تھی۔ امی سالن کہاں گیا؟ بالکل پچھلی بار کی طرح سالن اور روٹیاں دونوں غائب ہو گئی ہیں۔ عائشہ کی بوکھلاہٹ بھری آواز سن کر سکینہ دل ہی دل میں مسکرا دی، ارے مجھے کیا پتا سالن کہاں چلا گیا ہے، ابھی تو پکا رہی تھی اور تیرے بچے بھوک کا شور مچا رہے تھے، کھلا دیا ہوگا تو نے انہیں سارا سالن، اور اب مجھے نہ دینا پڑ جائے اس لیے میرے سامنے ڈرامے کر رہی ہے۔ سکینہ نے کہا تو عائشہ اپنا دل تھام کر رہ گئی۔ یہ بات تو اس نے سوچی بھی نہیں تھی، لیکن سکینہ نے جو کچھ اسے کہا تھا، عائشہ لاجواب ہو کر رہ گئی۔ اس نے اپنی صفائی دینے کی کوشش کی، امی جان میں بھلا اتنی جلدی بچوں کو کھانا کیسے کھلا سکتی ہوں، میں تو صرف ان کے کپڑے بدلنے گئی تھی، واپس آئی تو کچن میں سالن بھی نہیں اور روٹیاں بھی۔ عائشہ روحان سی ہو گئی، مگر سکینہ ہاتھ جھٹکتے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میرے سامنے زیادہ ڈرامہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پیٹ بھر کر کھانا کھا لیا ہے نا تم ماں بیٹوں نے، اب مجھ بوڑھی جان کو بخشو، میرا اللہ مالک ہے۔ آنکھوں میں زبردستی کے آنسو لاتے ہوئے سکینہ اندر کمرے میں چلی گئی۔ عائشہ حیران باہر کھڑی تھی جبکہ راشدہ اندر داخل ہوئی۔ اس نے آتے ہی مارے باندھے عائشہ کو سلام کیا۔ اس کے دونوں بچے اچھل کر کھانا مانگ رہے تھے۔ وہ سیدھا سکینہ کے کمرے میں جا گھسی۔ اندر سکینہ اسے دیکھ کر کھل اٹھی، جلدی سے آ جا، باہر عائشہ طاق میں بیٹھی ہے کہ کہیں سے اسے یہ علم ہو کہ سالن روٹی جاتا کہاں ہے، جلدی سے اپنے بچوں کو بٹھاؤ اور کھانا کھلا لو۔ سکینہ نے کہا تو راشدہ لپک کر ماں کے بیڈ پر چڑھ کر بیٹھ گئی۔ اس کے دونوں بچے بھی ساتھ ہی بیٹھ گئے۔ سکینہ نے صندوق کا تالا کھولا اور عین اسی لمحے عائشہ نے کمرے سے اندر جھانکا۔ اس کے ساتھ اس کے دونوں بچے بھی تھے۔ عائشہ سوچ رہی تھی کہ راشدہ اتنے دنوں بعد آئی ہے، اس سے حال احوال ہی دریافت کر لے۔ ساتھ ہی وہ سکینہ سے یہ بھی پوچھنا چاہتی تھی کہ اگر اس کے پاس چند پیسے ہیں تو دے دے، تاکہ وہ اپنے بچوں اور راشدہ کے بچوں کے لیے کھانے کا بندوبست کر سکے۔ لیکن سامنے کا منظر دیکھ کر تو اس کے قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ سالن سے بھرا ڈونگا صندوق میں سے نکال کر سکینہ بیٹی کے سامنے رکھ رہی تھی اور روٹیاں بھی، ساتھ ہی بچوں کو پستہ بادام بھی نکال کر دے رہی تھی۔ عائشہ کے آگے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں،
لے میری بیٹی جلدی سے کھانا کھا لے اس سے پہلے کہ وہ کلموہی اندر آ جائے۔ سکینہ نے راشدہ کے سامنے کھانا رکھتے ہوئے کہا، اور تبھی ان کی نگاہ دروازے میں کھڑی عائشہ پر پڑی، جس کے بچے اس کی قمیض کا دامن کھینچتے ہوئے کہہ رہے تھے، امی کھانا دے دو نا، دیکھو پھوپھو اور اس کے بچے تو کھانا کھا رہے ہیں، دادی بھی کھا رہی ہیں، ہمیں بھی کھانا دے دیں۔ عائشہ کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ سکینہ گھبرا گئی، کہیں عائشہ کو سچ نہ پتہ چل جائے، اس لیے جلدی سے بولی، یہ کھانا تو راشدہ اپنے ساتھ لے کر آئی ہے میرے لیے۔ میں نے اسے فون کر کے کہا تھا کہ تو نے تو مجھے بھوکا مارنے کا عزم کر لیا ہے، اس لیے اب بھاگو یہاں سے، میری بچی بیچاری اپنے گھر سے کھانا لائی ہے، اب وہ بھی تم لوگوں نے کھانا ہے، اپنا پیٹ تو پہلے ہی بھر لیا ہے۔ سکینہ انتہائی بے حس تھی۔ عائشہ نے بے بسی سے راشدہ کو دیکھا جو کمال بے نیازی سے کھانا کھا رہی تھی۔ یہ کھانا اس کے شوہر کے پیسوں کا تھا اور اس بچوں کا اس پر حق تھا۔ عائشہ اتنی بیوقوف نہ تھی کہ اپنے بنائے ہوئے سالن کوئی نہ پہچان سکتی۔ عائشہ کو وہاں کھڑا اپنا آپ جرم سا لگنے لگا۔ خاموشی سے بچوں کا ہاتھ تھام کر وہ باہر نکل آئی، جو روتے ہوئے کھانا مانگ رہے تھے۔ امی اتنی زیادہ بھوک لگ رہی ہے، آپ نے صبح ناشتہ بھی نہیں بنا کر دیا اور کہا تھا کہ آٹا کم ہے، آج شام کو بابا کو پیسے ملیں گے تو وہ آٹا لے کر آئیں گے، آج صرف دوپہر کا کھانا پک سکتا تھا اور پھر ابھی بھی کھانا نہیں دے رہی۔ بچے رو رہے تھے لیکن عائشہ انہیں کیا جواب دیتی۔ خاموشی سے انہیں لے کر واپس اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ آج تو سوکھی روٹی بھی نہ تھی جو عائشہ اپنے بچوں کو کھلا سکتی۔ جیسے تیسے کر کے وہ انہیں بہلانے لگی لیکن بچے چپ نہ ہوئے تو مجبوراً عائشہ اٹھی اور دروازہ کھول کر گھر سے باہر نکل آئی۔ پڑوس کی عورت شریف تھی۔ عائشہ نے بے بسی سے جا کر اس سے ایک روٹی اور تھوڑا سا سالن مانگا۔ وہ خود غریب لوگ تھے لیکن انہوں نے عائشہ کی درخواست کو نظر انداز نہیں کیا بلکہ تھوڑا سا کھانا اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ عائشہ کھانا واپس لے کر آئی۔ بچے بے حد بھوکے تھے، جلدی جلدی کھانا کھانے لگے۔ ایک روٹی اور دو بچے، عائشہ بس کھانے کو دیکھتی ہی رہ گئی۔ اس کے اندر اتنی ہمت نہ ہوئی کہ بچوں کے آگے سے ایک نوالہ بھی اٹھا سکے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے۔ آج اس نے اپنی ساس کا جو روپ دیکھا تھا، اس کے بعد اسے ان سے بے حد نفرت محسوس ہو رہی تھی، لیکن اسے پتہ تھا سفیان کو اس سب کے بارے میں بتانے سے بھی کچھ حاصل نہیں ہوگا، بلکہ وہ اپنی ماں کے خلاف تو ایک لفظ بھی سننا نہیں چاہتا تھا۔ رات کو آتے آتے سفیان کو بہت دیر ہو گئی۔ دیر کی وجہ سے وہ کھانا باہر سے ہی کھا کر آ گیا تھا۔ عائشہ نے اس سے بات کرنا چاہی تو وہ کروٹ بدلتے ہوئے بولا، صبح چھٹی ہے یار، جو بھی خرچے ہیں وہ صبح گنوا دینا، مجھے پتہ ہے تم نے ایک لمبی لسٹ تھمانی ہے کہ سارا راشن ختم ہو گیا ہے، صبح لا دوں گا سب، مزدوری کے پیسے آج مل گئے ہیں۔ سفیان نے کہا تو عائشہ خاموش سی ہو گئی۔ اگلی صبح سفیان جاگا تو گھر میں ناشتہ بنانے کا سامان نہیں تھا۔ وہ بازار سے پاپے اور بسکٹ لے آیا۔ عائشہ نے چائے بنائی تو سب نے ناشتہ کر لیا۔ اب جلدی سے مجھے راشن کا سامان بتا دو، میں لا دیتا ہوں۔ سفیان خوشگوار موڈ میں تھا۔ سکینہ بھی باہر آ کر بیٹھی، اس سے باتیں کر رہی تھی۔ اتنے اسے بھنک بھی نہ لگنے دی کہ وہ پچھلے کچھ عرصے سے گھر میں کیا کھیل کھیل رہی ہے۔ عائشہ نے خاموشی سے راشن کے لیے سفیان کے ہاتھ میں تھما دی۔ وہ گیا اور مہینے بھر کا آٹا، چینی، دالیں، چاول سب خرید کر لے آیا۔ اب مجھے روز کے جو پیسے ملا کریں گے، اس سے بڑی مشکل سے دال سبزی پوری ہوگی، اس لیے پورا مہینہ کوشش کرنا کہ انہی چیزوں سے کام چلا لو۔ سفیان نے کہا تو عائشہ نے سر ہلا دیا۔ وہ ویسے بھی سگڑ عورت تھی لیکن اسے یہ نہیں پتا تھا کہ دروازے میں کھڑی سکینہ کیا سوچ رہی ہے۔ عائشہ سامان کچن میں رکھ ہی رہی تھی جب راشدہ کا فون آ گیا۔ اماں میں تو اس غربت سے عاجز آ چکی ہوں، میرے شوہر کی اتنی سی کمائی میں اپنا گھر کا خرچہ پورا کروں یا اپنی چیزیں خریدوں؟ مجھے شادی میں جانا ہے اور میرے سارے جوڑے پرانے ہو گئے ہیں۔ میں نیا جوڑا پسند کر کے آئی ہوں لیکن وہ 10,000 روپے کا ہے۔ اب میرے شوہر نے مجھے 10,000 دیے تو ہیں لیکن وہ گھر کے راشن کے ہیں، میں کیا کروں؟ مجھے کہیں سے پیسے لا کر دیں۔ راشدہ نے منہ کھول کر فرمائش کی۔ سکینہ چند لمحے تک تو خاموش ہو گئی لیکن بیٹی کی فرمائش ٹالنا اس کے اختیار میں نہیں تھا۔ اچانک اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ اس نے جلدی سے بیٹی کو سارا طریقہ کار سمجھا دیا اور فون بند کر دیا۔ اب وہ بڑی مطمئن تھی
بیٹا اور بہو جائیں بھاڑ میں، لیکن اس کی بیٹی خوش رہنی چاہیے بس۔ سکینہ یہی چاہتی تھی۔ وہ دن تو سکون کا گزرا۔ عائشہ بھی بڑی مطمئن تھی، کم از کم اب پورا مہینہ کھانے پینے کی تنگی نہیں ہوگی۔ راشن تو وافر مقدار میں آ چکا تھا۔ اگلے دن صبح سفیان ناشتہ کر کے گھر سے نکلا تو عائشہ گھر کے کام کاج نمٹانے لگی۔ تھوڑی دیر کے بعد اس نے ساس کو بتایا کہ آج بچوں کے اسکول میں پیرنٹس میٹنگ ہے، سفیان تو چھٹی کر نہیں سکتا، وہ اکیلی ہی جا رہی ہے۔ سکینہ تو خوشی سے اچھل ہی پڑی، یہی تو اچھا موقع تھا۔ ادھر عائشہ گھر سے نکلی، ادھر اس نے راشدہ کو فون گھما دیا۔ راشدہ بھی ایسی ہوشیار تھی کہ آدھے گھنٹے سے بھی کم وقت میں ماں کے پاس وہاں موجود تھی۔ تجھے تیرے شوہر نے جو راشن کے پیسے دیے ہیں، ان میں سے تو اپنا جوڑا خرید لے اور راشن یہاں سے لے جا، بس کسی کو خبر نہیں ہونی چاہیے۔ سکینہ نے دھیرے سے کہا تو راشدہ خوشی سے اچھل پڑی، یہی تو وہ چاہتی تھی۔ عائشہ نے بڑی ترتیب سے سارا راشن کچن میں رکھا تھا۔ سکینہ جلدی جلدی وہ سارا راشن تھیلوں میں انڈیل انڈیل کر راشدہ کے حوالے کرنے لگی۔ بہت سارا آٹا، چینی اور چاول جب وہ بڑے بڑے تھیلوں میں باندھ چکی تو انہیں باہر رکشہ رکنے کی آواز آئی۔ ارے لگتا ہے عائشہ واپس آ گئی۔ سکینہ گھبرا گئی۔ راشدہ نے بھی جلدی سے وہ سارے تھیلے اٹھائے اور کچن سے باہر نکل آئی۔ عائشہ اندر آئی تو اس نے سکینہ کے ساتھ راشدہ کو کھڑا کیے دیکھا، اس کے ساتھ کئی سارے تھیلے پڑے ہوئے تھے۔ عائشہ پہلے تو ٹھٹکی، لیکن اس نے سوال کرنا مناسب نہ سمجھا، مگر اسے دور سے ہی نظر آ رہا تھا کہ تھیلوں میں آٹا، چینی اور چاول وغیرہ ہیں۔ راشدہ جلدی سے ماں کو سلام کر کے تھیلا اٹھا کر باہر نکل گئی۔ عائشہ دوبارہ کچن میں آئی اور کھانا بنانے کی تیاری کرنے لگی تو اسے ایک زوردار جھٹکا لگا۔ آٹا گوندھنے کے لیے اس نے جیسے ہی آٹے کا کنستر کھولا، نیچے پیندے میں معمولی سا آٹا پڑا ہوا تھا۔ کئی کلو آٹا غائب ہو چکا تھا۔ عائشہ حیران رہ گئی، لیکن اسے شک تو ہو چکا تھا۔ اتنے جلدی سے چاولوں کا کنستر کھولا، وہ بھی تقریباً خالی تھا۔ چینی بھی آدھی سے بھی کم رہ چکی تھی، یہاں تک کہ کچن میں کافی سارا سامان غائب ہو گیا تھا۔ باہر سکینہ جلے پیر کے بلی کی مانے ٹہل رہی تھی۔ راشدہ جاتے ہوئے اسے کہہ گئی تھی کہ راشن کا جو سامان رہ گیا ہے وہ جلدی سے عائشہ کی غیر موجودگی میں اپنے صندوق میں چھپا لے تاکہ وہ شام میں آ کر اسے اٹھا لے۔ لیکن اندر کچن میں موجود عائشہ سب جان چکی تھی کہ سکینہ نے سامان کس کو دیا ہے۔ اسے وہ تھیلے یاد آئے جن میں سے آٹا، چینی اور چاول وغیرہ نظر آ رہے تھے۔ اس نے ایک گہری سانس لی۔ آج تو سفیان سے بھی بات کرنی ہی پڑے گی، بھلا مہینے بھر کی کمائی یوں آسانی سے جاتے دیکھنا آسان تو نہ تھا۔ بچے سکول سے آئے تو بچے کچے آٹے سے عائشہ نے انہیں کھانا بنا دیا۔ اسی دوران اسے ایک کام سے گھر سے باہر جانا پڑ گیا تو سکینہ کو موقع مل گیا۔ اس نے جلدی سے کچن میں داخل ہو کر پتی، گھی، آئل اور باقی راشن کے کئی سارے پیکٹ اٹھا کر اپنے صندوق میں چھپا لیے۔ کل جب راشدہ آئے گی تو یہ ساری چیزیں اسے دے دوں گی۔ سکینہ نے دل ہی دل میں عہد کیا۔ شام میں سفیان آیا تو بڑا خوش تھا۔ اس مہینے تو میں کافی پیسے جمع کر لوں گا، اس نے عائشہ سے کہا، لیکن عائشہ نے ایک بے بسی بھری نگاہ اس پر ڈالی۔ آپ 1 روپیہ بھی نہیں بچا سکتے کیونکہ کچن میں سے آٹا، چینی اور چاول وغیرہ غائب ہو چکا ہے۔ وہ سب کا سب اماں نے اٹھا کر یا تو اپنے صندوق میں چھپا دیا ہوگا، آپ کو نئے سرے سے یہ سب سامان لانا پڑے گا، کیونکہ اماں ہمیشہ یہی کرتی ہیں، گھر میں پکا ہوا کھانا اٹھا کر اپنے صندوق میں چھپا دیتی ہیں اور جب ان کی بیٹی راشدہ آتی ہے تو اسے کھلا دیتی ہے۔ ہمارے بچے بھوکتے تڑپتے رہتے ہیں۔ عائشہ نے لگی لپٹی رکھے بغیر صاف کہا تو سفیان چند لمحے تک تو اسے دیکھتا رہا، لیکن پھر اٹھ کھڑا ہوا۔ اگر تو یہ الزام جھوٹا ثابت ہوا تو مجھ سے برا اور کوئی نہیں ہوگا، تم میری بوڑھی ماں پر چوری کا الزام لگا رہی ہو، اس نے سخت لہجے میں کہا اور کمرے سے باہر نکل آیا۔ عائشہ بھی اس کے پیچھے پیچھے باہر نکل آئی۔ سامنے ہی سکینہ کچن سے پانی پی کر باہر نکل رہی تھی۔ یہ کیا کہہ رہی ہے اماں؟ یہ کہتی ہے کہ آپ کچن کا سارا سامان اٹھا کر راشدہ کو دے دیتی ہیں، میرے بچے بھوکے روتے رہتے ہیں اور آپ پکا ہوا سالن اٹھا کر راشدہ کو دے دیتی ہیں یا آپ نے صندوق میں چھپا دیتی ہیں، کیا یہ بات سچ ہے؟ سفیان نے کہا تو سکینہ یکدم اپنے سینے پر زور سے ہاتھ مار کر بولی، ہائے تو اس کل موہی کی باتوں میں آ رہا ہے، اپنی بوڑھی ماں پر چوری کا الزام لگا رہا ہے، بھلا میں نے کیا کرنا ہے تم لوگوں کے سالن کو چھپا کر؟
मेरे संदूक में तो मेरे पुराने कपड़े रखे हुए हैं। ये तेरी बीवी सारा दिन खाती पीती रहती है, अपने मैके में भेज देती होगी तेरी लाई हुई चीज़ों को। कल भी तू राशन लाया था, लेकिन अब किचन में डब्बे खाली पड़े हुए हैं। सबका सब उठाकर इसने अपने मैके वालों को दे दिया होगा और अब इल्ज़ाम लगा रही है मुझ पर और मेरी बेटी पर। सकीना ने कहा तो सुफियान बिगड़े हुए तेवरों के साथ मुड़ा। अम्मा सही कह रही हैं, मुझे तो पहले तुम्हारे मैके वालों पर शक है। वो हैं ही ऐसे गरीब और टोटो पूछी ये लोग। ऐशा घबरा गई। इसने वजाहत देने की कोशिश की, लेकिन सुफियान की माँ ने इसे इतना भड़का दिया था कि इसे शदीद तैश आ चुका था। इसने एक ज़ोरदार थप्पड़ ऐशा को दे मारा, लेकिन उसी पर ही बस ना किया। पास ही वाइपर रखा हुआ था। सुफियान ने वाइपर का डंडा खींचकर निकाला और धड़ ऐशा को पीटने लगा। सकीना मुस्कुराते हुए ये सब देख रही थी। ऐशा बुरी तरह से सिसक रही थी। फिर इसकी बर्दाश्त जवाब दे गई, मुझे मारने के बजाय आप जाकर अपनी माँ का संदूक खोलकर क्यों नहीं देख लेते? कुछ न कुछ तो इसमें से ज़रूर निकल आएगा। पुराने कपड़ों की बजाय यकीनन खाने पीने की ही कोई चीज़ निकलेगी जो हमारे किचन से चुराई हुई होगी। ऐशा ने कहा तो सुफियान एक लम्हे के लिए साकत रह गया। सकीना घबरा गई। खबरदार, जो मेरे संदूक को किसी ने हाथ लगाया। सुफियान को भी शक पड़ गया। इसने अपनी मां को दाएं तरफ धकेला और ख़ुद इनके कमरे में दाखिल हो गया। सामने सकीना का संदूक पड़ा था जिसमें ताला लगा हुआ था। सुफियान ने आगे बढ़कर संदूक को एक ज़ोरदार ठोकर मारी। ताला जंग आलूद था, ताला टूट गया। सुफियान ने जो ही संदूक का ढक्कन उठाया, इसकी आंखें हैरत के मारे फैल गईं। अंदर मेवे पड़े थे, यहाँ तक कि वो राशन का सामान जो वो कल ख़रीद कर ले आया था, इसमें से भी अक्सर चीज़ें संदूक में पड़ी थीं। पत्ते का बड़ा सा पैकेट, घी के पैकेट और तेल की बोतल। सुफियान की आंखें फटी की फटी रह गईं। आप तो कह रही थी अम्मा संदूक में कपड़े हैं, लेकिन यहाँ तो राशन का सामान पड़ा हुआ है। सकीना घबरा गई थी, लेकिन इससे कोई जवाब ना बन पा रहा था। और तभी बेड के ऊपर रखा हुआ इसका छोटा सा मोबाइल बजने लगा। रास्ता की कॉल आ रही थी। सुफियान ने हाथ बढ़ाकर मोबाइल कान से लगाया तो उसने इसकी आवाज़ सुने बगैर ही बोलना शुरू कर दिया। अम्मी, आपने राशन का सामान सारा संदूक में छुपा लिया था ना? मैं आज ही लेने आ रही हूँ। और हाँ, आज जो भी खाना पके वो भी संदूक में छुपा लीजिएगा, क्योंकि आज मेरा खाना बनाने का बिल्कुल दिल नहीं कर रहा। मैंने शॉपिंग पर जाना है, वहीं से खाना खाकर राशन की चीज़ें ले आऊँगी और फिर शॉपिंग पर चली जाऊँगी। कमाल करती हैं वैसे आप। ऐशा की नाक के नीचे से भाई की सारी चीज़ें मुझ तक पहुंचा देती हैं और उन्हें पता भी नहीं चलता। राशिदा ने एक ज़ोरदार कहकहा लगाया और जल्दी से फ़ोन बंद कर दिया। सकीना को भी अंदाज़ा हो गया था कि सुफियान सब कुछ जान चुका है। वो शर्मिंदा सी खड़ी थी। सुफियान ने एक ठंडी सांस ली। अब ऐसा है कि आप राशिदा के साथ उसी के घर में जाकर रहें। मेरे घर में रहने के लिए अब आपके पास कोई जगह नहीं है। चोरी मेरी बीवी नहीं बल्कि आप करती हैं, और ऐसी माँ को रखने का मुझे कोई शौक़ नहीं। सुफियान ने सख्ती से कहा। वो था ही ऐसा, ये बात तो सकीना भी जानती थी। थोड़ी देर के बाद जब राशिदा राशन का सामान लेने आई तो घर का माहौल देखकर चौंक गई, मगर सुफियान ने माँ के कपड़ों का शापर इसके सामने रखा और कहा, अम्मा को साथ ले जाओ और इन्हें खुद ही पालना। अब राशिदा घबरा गई। इससे तो अपनी जिम्मेदारियां अदा नहीं होती थी, लेकिन सुफियान के गुस्से से वाकिफ़ थी, इसलिए खामोशी से माँ को अपने साथ ले गई। वो राशिदा जिसके लिए सकीना हमेशा सुफियान और आयशा को धोखा देती रही, वो इसे एक वक्त की रोटी भी ठीक तरह से ना देती। अगर सकीना कुछ कहती तो राशिदा तिल में ला जाती। मैं पहले अपने ससुराल वालों से तंग थी, आप भी आके मेरे सर पर पड़ गई हैं। चुपचाप पड़ी रहो, यहाँ पर ज़्यादा नखरे दिखाने की ज़रूरत नहीं। वो इंतहाई बदतमीज़ी से कहती। सकीना अपने आंसू पी कर रह जाती। भूखी प्यासी कोने वाली चारपाई पर पड़ी। अब वो अपनी ज़िंदगी के दिन काटने पर मजबूर थी, जबकि दूसरी जानब ऐशा ने अपने सलीके से अब सुफियान के घर को जन्नत बना दिया था। वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल शौकत वाइज को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।